बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद मंसूर खान। आई एम द CEO एंड फाउंडर ऑफ मंसूर इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं अबाउट द ऑस्ट्रेलियाज़ माइग्रेशन प्लानिंग प्रोग्राम फॉर 2025 एंड 2026। बेसिकली ये ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट हर साल एक ऑफिशियल प्लान देती है और डिसाइड करती है कि कितने लोग यानी कितने परमानेंट माइग्रेंट्स जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया में आ सकते हैं और किस कैटेगरी के तहत कितने लोग आएंगे। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। हमारे YouTube चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल का आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर वीडियो। और आज की वीडियो में हम डिफ़ाइन करने जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया का माइग्रेशन प्लानिंग प्रोग्राम जो कि सितंबर 2025 को अनाउंस हुआ है। बेसिकली एक प्रोग्राम होता है, ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट का एक ऑफिशियल प्लान होता है जिसके तहत डिफ़ाइन किया जाता है कि कितने माइग्रेंट जो है वो हर साल ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं और इसके तहत एक स्पेसिफिक कोटा अलॉट होता है हर वीज़ा कैटेगरी के लिए। बेसिकली इसके अंदर जो इसका मेन पर्पस है वो ये होता है कि जितने भी उनके स्किल शॉर्टेजेस है उनको मीट किया जाए, या जो फैमिलीज़ होती हैं उनको रीयूनाइट किया जाए। और इसका मेन पर्पस ओवरऑल ये होता है कि ऑस्ट्रेलिया की जो इकॉनमी है या पॉपुलेशन ग्रोथ है उसको एक कंट्रोल मैनर में आगे बढ़ाया जाए। द ओवरऑल प्रोसेस जो है इसको अब अगर हम कह दें ऑर्डरली या फेयर या कंट्रोल या कंसिस्टेंट रखने के लिए हर साल अपनी ये माइग्रेशन जो पॉलिसी है या प्लानिंग प्रोग्राम जिसको हम कहते हैं वो अनाउंस करते हैं। बेसिकली इसके अंदर तीन डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। इसके अंदर स्किल स्ट्रीम होती है, फैमिली स्ट्रीम होती है और फिर स्पेशल एलिजिबिलिटी स्ट्रीम होती है। डिफरेंट ये स्ट्रीम्स हैं इनके, और इनके अंदर फिर सब क्लासेस होते हैं। हर सब क्लास के अंदर उसको एक स्पेसिफिक कोटा अलॉट किया जाता है। ओवरऑल जो इसका एक मेन पर्पज़ है, हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली आपको समझने के लिए कि किस वीज़ा टाइप के लिए कितना कोटा अलॉट हो चुका है, कितना आपस में वीज़ा कैटेगरीज जो है वो कितनी कम्पेटिटिव हैं, और इससे आपको भी एक हेल्प मिल जाती है कि आपने किस पे फोकस करना है, किस वीज़ा स्ट्रीम को ज़्यादा कोटा अलॉट हो चुका है ताकि आप उसके अंदर अप्लाई करें और आपका वीज़ा लगने का चांस या माइग्रेट होने का चांस वो बढ़ जाए। ये जो बेसिकली परमानेंट माइग्रेशन प्रोग्राम होता है ये कंपोनेंट है ओवरऑल जो इनका एक ओवरसीज़ माइग्रेशन प्रोग्राम होता है जिसको नॉम कहते हैं, नेट ओवरसीज़ माइग्रेशन। ये उसका एक कंपोनेंट है। इसके अंदर देखा जाता है कि एक साल में ऑस्ट्रेलिया के अंदर कितने लोग जो हैं वो मूवमेंट कर रहे हैं, यानी इन आउट मूवमेंट कितनी हो रही है। इसमें फिर एक तो ये स्पेसिफिक स्किल कैटेगरीज के लिए प्लानिंग प्रोग्राम अनाउंस होता है, लेकिन इसके अलावा और भी जो फॉर एग्जांपल स्टूडेंट्स हैं या न्यूजीलैंडर्स हैं या इसके अलावा ह्यूमैनिटेरियन माइग्रेंट्स जो होते हैं वो टोटल डिफाइंड होते हैं अदर देन दिस। लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट स्ट्रीम दैट इज़ द स्किल स्ट्रीम। डेफिनेटली ऑस्ट्रेलिया की इकॉनमी को स्किल शॉर्टेज हमेशा रहती है हर कंट्री में, और वो चाहते हैं कि जो स्किल्ड लोग होते हैं वो ही आके हमारे कंट्री में माइग्रेट हो जाएं। सबसे ज़्यादा जो कोटा अलॉट होता है वो स्किल स्ट्रीम को ही अलॉट होता है। 1,32,200 कोटा अलॉट हुआ है 2025-26 के लिए स्किल स्ट्रीम को, जो कि बनता है टोटल 71% ऑफ द प्रोग्राम। और ये इस वजह से रखा जाता है क्या कि जितने भी स्किल शॉर्टेजेस हैं डिफरेंट स्ट्रीम्स के अंदर, डिफरेंट सब क्लासेस के अंदर लेबर मार्केट में पार्टिकुलरली उनको एड्रेस किया जाए। इसके बाद नेक्स्ट जो आता है दैट इज़ द फैमिली स्ट्रीम। 52,500 कोटा अलॉट हो चुका है इसके लिए, विच इज़ 28% ऑफ द टोटल प्रोग्राम। डेफिनेटली जो ऑस्ट्रेलियन सिटीजन्स हैं या परमानेंट सिटीजन्स हैं उन्होंने अपने फैमिली के साथ रीयूनाइट होना होता है, अपने पेरेंट्स, अपने बच्चों के साथ या अपने रिलेटिव्स के साथ, या सबसे इम्पॉर्टेंट जो है अपने स्पाउस के साथ। द थर्ड इम्पॉर्टेंट जो स्ट्रीम है दैट इज़ स्पेशल एलिजिबिलिटी स्ट्रीम। इसके लिए 300 प्लेसेस अनाउंस हुए हैं, यानी 300 लोगों का कोटा अनाउंस हुआ है और 300 लोग जो हैं वो इससे फ़ायदा लेके ऑस्ट्रेलिया में माइग्रेट हो सकते हैं। नाउ लेट्स टॉक अबाउट ईच स्ट्रीम। स्किल स्ट्रीम से स्टार्ट करते हैं और इसकी कंपैरिजन करते हैं 2024-25 के साथ कि अभी 2025-26 में जो कोटा अनाउंस हुआ है 2024 से उसमें क्या फ़र्क आया है। स्किल स्ट्रीम के अंदर जो एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड स्ट्रीम है उसमें 44,000 लास्ट ईयर भी कोटा था, इस साल भी 44,000 है। स्किल इंडिपेंडेंट का 16,900 था, वो भी इस साल सेम है यानी 16,900 है। रीजनल का जो है 33,000 था और इस साल भी 33,000 है।
اسٹیٹ یا ٹیریٹری نامینیشن جو ہے اس کے لیے 33,000 تھا، وہ بھی اس سال سیم 33,000 ہے. اور اس کے علاوہ بزنس اینڈ انوویشن جو ہے وہ 1,000 لاسٹ ایئر بھی تھا، اس سال بھی 1,000 ہے. جو گلوبل ٹیلنٹ اسٹریم یا ڈسٹنگوش ٹیلنٹ اسٹریم ہے اس کو ڈسکنٹینیو کر دیا گیا. پچھلے سال 4,000 اور 300 تھے ان کے لیے، یعنی 4,000 گلوبل ٹیلنٹ کے لیے تھے اور ڈسٹنگوش کے لیے 300 کوٹا تھا، لیکن اس سال وہ ختم کر دیا گیا اور ان کی جگہ ایک نیا اسٹریم انٹروڈیوس کر دیا گیا وچ از ٹیلنٹ اینڈ انوویشن اسٹریم. اچھا نمبر سیم ہے 4,300 ہی ہے، لیکن یہ ایک نئے اس کے اسٹریم کے تحت آئیں گے اور جو ایگزسٹنگ اپلیکنٹ ہیں ان کے اپلیکیشن بھی اس ٹیلنٹ اینڈ انوویشن اسٹریم کے اندر ہی پروسیس ہوں گے. سو اوور آل اگر ہم بات کریں 1,32,200 اسکل ٹیلنٹ یا اسکل اسٹریم کے لیے کوٹا مختص کیا گیا ہے اور وہ اس سال بھی 1,32,200 ہی ہے، یعنی 2025 اور 26 کے لیے. اس کے بعد اگر بات کی جائے فیملی اسٹریم کے لیے تو فیملی اسٹریم جو اوور آل ہے دیٹ از پچھلے سال بھی 52,500 تھا، اس سال بھی 52,500 ہے. اس کے اندر سب سے بڑا جو کوٹا ہے وہ اسپاؤس یا پارٹنر کے لیے وچ از 40,500 جو لوگ اپنی وائف کو انوائٹ کرنا چاہتے ہیں. ادر دین دیٹ پیرنٹس کے لیے 8,500 بھی کنسسٹنٹ ہے لاسٹ ایئر کی طرح، چائلڈ کے لیے 3,000 کنسسٹنٹ ہے اور ادر فیملی ممبرس کے لیے 500 کنسسٹنٹ ہے. یعنی اس میں اوور آل کوئی چینج نہیں آیا ہے، جو لاسٹ ایئر تھا وہی سیم ہے. اب اسپیشل ایلیجبلٹی کی اسٹریم کی بات کی جائے تو اس کے اندر 300 لاسٹ ایئر بھی تھے اور اس سال بھی 300 ہی ہیں. تو اوور آل جو ایک کوٹا مختص کیا گیا ہے 2023-24 میں 1,90,000 تھا، 2024-25 میں 1,85,000 یعنی 1,85,000 ہے اور 2025-26 کے لیے بھی 1,85,000 کوٹا مختص کیا گیا ہے. اس اوور آل مائگریشن پلاننگ پروگرام کو ایکسپلین کرنے کا پرپز یہ تھا تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ کس ویزا اسٹریم کے تحت آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. ایز اے کنسلٹنٹ ہم لوگ کلائنٹ کے پروفائل کے بیسس کے اوپر اس کو ڈسٹنگوش کرتے ہیں، پھر اسیس کرتے ہیں کہ کون سا اسٹریم آپ کے لیے بہتر رہتا ہے. نارملی اس کے اندر اوور آل اگر ہم دیکھیں تو اگر اسکل اسٹریم کی بات کی جائے تو 44,000 یعنی امپلائر اسپانسر سب سے زیادہ جو کوٹا الاٹ ہوتا ہے وہ امپلائر اسپانسرڈ کو ہوتا ہے. اس کے بعد ریجنل ویزا کے لیے ہے اور پھر اس کے بعد ٹیریٹری نومینیٹڈ کے لیے جو کہ 33,000 ہے. اس کے بعد پھر اسکلڈ انڈیپینڈنٹ کیٹیگری آ جاتی ہے. سو یہ اوور آل ایکسپلین کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ آپ نے کس ویزا اسٹریم کے تحت اپلائی کرنا ہے. یہ سوللی ڈپینڈ کرتا ہے ایچ انڈیویجول کے پروفائل کے اوپر، اس لیے پروفائل کی اسیسمنٹ بہت ضروری ہوتی ہے. اگر آپ اپنا پروفائل اسیسمنٹ کروانا چاہتے ہیں ہم فری آف کاسٹ اس کی اسیسمنٹ کرواتے ہیں. آپ اپنی اپوائنٹمنٹ لے کے ہمارے پاس آئیں، انشاءاللہ جو ہمارے امیگریشن اٹارنیز ہیں ان کے ساتھ ہم آپ کا پورا کیس ڈسکس کریں گے. اس کے بعد ہم جا کے اس کے اوپر ایک ڈیسیشن لیتے ہیں کہ آپ کے لیے کون سے سب کلاس کے تحت یا کون سے اسٹریم کے تحت ویزا اپلائی کرنا بہتر رہے گا اور کہاں پہ آپ کے زیادہ چانسز ہیں. یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں. اسٹے ٹیون فار مور ڈیٹیلز. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.